वेलकम बैक नाज़रीन। फराह खान साहिबा, दो चीज़ें आपसे जानना चाह रहा हूँ। एक तो ये कि नेशनल एक्शन प्लान को एक नई रूह के साथ इम्प्लीमेंट करने की क्या इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, उसके अंदर विफाक क्या रोल प्ले कर रही है या करेगी, और साथ ही साथ विफाक और सूबों की जो कोऑर्डिनेशन है वो कहाँ पर खड़ी हुई है? जी उसामा साहब, क्योंकि ये टॉपिक इंतहाई संजीदा है और इस वक्त अगर मैं हूँ, आप हैं, ब्रिगेडियर साहब हैं या मेरे ये भाई जो हैं पीटीआई से बैरिस्टर साहब, यकीनन हमारे दिल दुखे में हैं। हमें एक नया ऐसा जो जख्म मिला है। अभी हम एपीएस के दर्द से निकले नहीं थे और आप देखें कि फिर बलूचिस्तान में हमारे साथ क्या हो रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा पिछले 2 दहाइयों से ज्यादा इस तकलीफ को अपने सीने पे बर्दाश्त कर रहा है और हमारे पूरे पाकिस्तान की अवाम और बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा की और बलूचिस्तान की अवाम जिस बहादुरी से अपना सीना सामने रखे हुए है और शहादतें भी वो अपना रही है, एम्ब्रेस कर रही है, मुकाबला भी कर रही है, निडर भी है, डर भी नहीं रही और हौसले भी बुलंद है। मेरे ख्याल में सबसे पहले जज्बा पाकिस्तानियत का जो पूरे पाकिस्तान के एक एक सूबे, एक एक गली में है, वो ये है कि हम दहशतगर्दी से डरने वाले नहीं हैं और हम इस दहशतगर्दी को इंशाल्लाह जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। मेरा पीटीआई समेत तमाम जितनी भी हमारी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, बशमूल हमारी बहादुर अफवाज, दहशतगर्दी के खिलाफ तो हम एक पेज पे हैं। हाँ, हमें जो शिकायत आ रही है पीटीआई को भी हमसे बहुत शिकायत होगी। लेट्स बी ऑन अ वेरी पॉजिटिव नोट कि अगर तो आप ये समझते हैं कि हम इंटरवीन कर रहे हैं, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा जितना इनका है, खैबर पख्तूनख्वा उतना वफाक का है, खैबर पख्तूनख्वा उतना सिंध से जुड़ा हुआ है, पंजाब से जुड़ा हुआ है, बलूचिस्तान से जुड़ा हुआ है। तो अगर यहाँ ऐसी कोई एक्टिविटी होती है जो कि इस धरती को नुकसान पहुंचाती है, तो फिर ये रवैया हमें बदलना होगा कि जी आप यहाँ ऑपरेशन नहीं कर सकते, ऑपरेशन कर सकते हैं। मुझे दहशतगर्दी के मद में पैसे मिले, मुझे दहशतगर्दी की मद में पैसे नहीं मिले, या मैं कोर कमांडर साहब के पास जाऊंगा या नहीं जाऊंगा। कितना खुशाइन है, अभी ये एपिक्स कमेटी की जो मीटिंग हुई है, तमाम बड़े बैठे हैं, उन्होंने सर जोड़ा है। यकीनन फेडरल लेवल पे इससे ज्यादा काम हो रहा होगा। ये तो कोई मान ही नहीं सकता कि हमारे सीने पे, पाकिस्तान के सीने पे जर्ब लगेगा और वफाक सर जोड़ के नहीं बैठेगा या कोई दूसरा सूबा। अब जैसा कि इस्लामाबाद सेफ सिटी है, तो वो अब स्मार्ट सिटी बनने जा रहा है। आपने नेशनल एक्शन प्लान की बात की, उसमें हमने कुछ पॉइंट्स जो हैं वो तरतीब दिए हुए हैं कि हर सूबा इन पॉइंट्स पे काम करेगा, अपने एंड पे, अपनी स्ट्रेंथ पे। तो फिर दोबारा से हम सर जोड़ेंगे और हम देखेंगे कि हमने कितना काम कर लिया है। मैं छोटी सी आपको एग्जांपल दूंगी। हमने उसमें पॉइंट रखा कि जी हमारी सीटीडी स्ट्रांग होनी चाहिए। हमने उसमें पॉइंट रखा कि जी हमारी सेफ सिटीज और हमारे जो सीसीटीवी कैमरास हैं, हमने वो इंस्टॉल करने हैं ताकि हम इन दहशतगर्दों की मूवमेंट को जो है वो मॉनिटर करें। मैं यहाँ ये बात नहीं कहूंगी, जब बैरिस्टर साहब बात कर रहे थे तो मेरे जहन में एक पॉइंट आ रहा था इमरान खान साहब का। जब वो असेंबली में थे तो कहते थे इंडिया के खिलाफ, तो मैं क्या कर दूं, क्या मैं उन पे चढ़ाई कर दूं? मुझे उस वक्त वो पॉइंट जहन में आ रहा था, मैंने यहाँ लिख लिया लेकिन मैंने उसे क्रॉस लगा दिया। क्योंकि और देखिए, बोल भी जो दिया। इवन आपका व्यूअर है, आपका सुनने वाला है, ऐसे वक्तों में उनको ना ऐसे जुमले अच्छे लगते हैं और वो ये चाहते हैं कि तमाम जितनी लीडरशिप, जितने रहनुमा, जितने पॉलिटिकल एक्टिविस्ट स्क्रीन पे उनको दिख रहे हों, ये वो वक्त है कि वो इत्तेफाक के साथ एक दूसरे के साथ चले। क्योंकि कौम हमें फॉलो करती है एज रोल मॉडल्स और हम उनको गाइड करते हैं कि मुश्किलात में कौमें किस तरह रवैये अपनाती हैं। मैं पीटीआई से भी यही एक्सपेक्ट कर रही हूँ, मैं बैरिस्टर साहब से भी ये एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि बैरिस्टर साहब, इस वक्त हमने एक साथ बैठना होगा। ये पूरी कौम को मैसेज जा रहा है, ये अफगानिस्तान को मैसेज जा रहा है, ये भारत को मैसेज जा रहा है कि हम अंदरूनी हमारे जो भी मामलात हैं, ये पॉलिटिक्स है, वो हम करते रहेंगे। लेकिन याद रखिए कि आपके लिए हम तमाम पॉलिटिकल पार्टीज बशमूल अपनी बहादुर अफवाज एक पेज पे खड़े हैं। हम आपके साथ मुकाबला करेंगे। जो हमारा नेशनल एक्शन प्लान है, हम उससे बढ़ चढ़ के कंट्रीब्यूट करेंगे
और मैं उम्मीद करती हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा इसमें जो यहाँ की हुकूमत है वो पूरी तरह इसमें कोऑपरेट करेगी, वफाक के हाथ मजबूत करेगी, अपनी तरफ से सजेशंस देगी कि जी इस बार मेरा आप रवैया देखिए दहशतगर्दी के खिलाफ, कि मैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की समझता हूँ कि इस लड़ाई में जो दहशतगर्दी की कमर तोड़नी है, आप ये एडिशंस करें, तो मेरे ख्याल में मुझे ऐसा नहीं लगता कि वफाक अपने सूबे को, अपने बच्चे को गले से ना लगाए। बिल्कुल ठीक है तो मैं बैरिस्टर उम्मीद साहब। करती हूँ कि तमाम चीजें पॉजिटिवली आगे बढ़ेंगी। बिल्कुल ठीक है बैरिस्टर साहब, कल के एहतजाज की क्या प्लानिंग है? कुछ मनसूख होने की खबरें भी सुन रहे थे इस धमाके की वजह से, लेकिन शायद कोई बात में चोर हुई नहीं। सबसे पहले मैं थोड़ी सी बात को बढ़ाऊंगा जो ब्रिगेडियर साहब की और फराह खान साहिबा ने की। जी देखें, बातों में हम सब एक दूसरे के साथ, क्योंकि दुख की घड़ी है, हम सारे एक दूसरे के साथ यकजहती के लिए बात करते हैं, लेकिन हमें उसके साथ साथ कुछ प्रैक्टिकल स्टेप्स भी लेने होंगे। देखिए, इसमें कोई शक नहीं, और ये एक हकीकत है कि खैबर पख्तूनख्वा जो है, ये पूरा एरिया पिछले कोई 24-25 साल से यहाँ पे ऑपरेशन हो रहे हैं, यहाँ पे दहशतगर्दी है, यहाँ पे मामलात है। उसके बाद 2018 के अंदर जो मर्जर हुआ ट्राइबल एरियाज का इसके साथ, खैबर पख्तूनख्वा के साथ, तो उसके बाद 1.5 करोड़ की आबादी भी शामिल हुई। लेकिन आपको पता है कि ट्राइबल एरियाज के हवाले से किसी किस्म का कोई आपका एनएससी के अंदर कुछ शेयर नहीं है, लेकिन उस वक्त ये कहा गया कि हम आपको 1.5 करोड़ की आबादी का भी जो है प्रोपोर्शन देंगे, और 14% बनता है एनएफसी के अंदर खैबर पख्तूनख्वा का। और इस वक्त तकरीबन जो खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट बार बार लेटर्स लिख चुकी है कि हमारा 4800 अरब रुपया आपकी तरफ ड्यू है, जिसके ऊपर पिछले दिनों जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने से मीटिंग हुई तो उन्होंने कहा 24 अरब रुपया हम आपका जो AIP है, जो एक्सेलरेटेड इम्प्लीमेंटेशन प्रोग्राम था ये मर्जर के बाद, उसके हवाले से हम आपको फौरन रिलीज करते हैं। अब देखिए, CDD की स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, वहाँ पे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को बेहतर करना है, वहाँ पे सेफ सिटी कैमरास वगैरह इंस्टॉल करना है, या स्मार्ट सिटी की तरफ जाना है, तो हमें उसके लिए फंड्स चाहिए। उसके लिए वफाक को चाहिए कि फिलफौर जितने हमारे इनकी तरफ ड्यू है रॉयल्टीज की मद में, हमारे नेट हाइडल प्रोजेक्ट्स की मद में, और हमारा ये AIP की मद में जो हमारे हैं, वो फौरी तौर पर रिलीज करें, ताकि जो खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट है वो इस फाइनेंशियल बर्डन से निकले, और वो पूरी की पूरी तवज्जो जो है वो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को हम इक्विप करें, और वो जाकर अपना काम करें जिस तरह फौज पाकिस्तान कर रही है। अब दूसरी बात जो आई आपकी एहतजाज के हवाले से, देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बड़ी जिम्मेदार जमात है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है, और हालिया इलेक्शन में पाकिस्तान में सबसे ज्यादा वोट उन्होंने हासिल किए। वो एक अलग बहस है कि 47 के फॉर्म से ये गवर्नमेंट बन गई, जिसको हम नाजायज समझते हैं, और हमें आईन पाकिस्तानी हक देता है कि हम उसके खिलाफ अपनी आवाज उठाएं, पुरअमन तरीके से उठाएं, एहतजाज करें। उसी की एक कड़ी है जिसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अकेली नहीं है, बल्कि और बाकी सारी अपोजिशन जमातें तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म में उसके साथ चल रही हैं। और उन्होंने कहा क्या है, वो कहते हैं कि जी हम पहिया जाम करेंगे, हम कारोबारी मराकज़ को हम बंद नहीं करेंगे। हम अवाम से ये अपील कर रहे हैं कि आप एक दिन इस मुल्क के अंदर आइन और कानून की बालादस्ती के लिए, सिविल सुप्रीमेसी के लिए, आईने पाकिस्तान जो 1973 है उसकी असल शक्ल में वापस जाने के लिए, और सबसे बढ़ के 8 फरवरी 2024 का जो मैंडेट अवाम का था उस पर जो डाका डाला गया, उसके खिलाफ आप अपने घरों में बैठ जाए, आप सड़क पे ना निकलें, आप अपनी दुकान को मत खोलें, आप अपने कारोबार को मत चलाएं, आप जो है अपने ट्रैक्टर को मत चलाएं, आप एक दिन के लिए अपने सारी कारोबारी सरगर्मियां, अपनी आम रूटीन के काम बंद कर दें और आराम से घर में बैठें, ताकि एक मैसेज जाए हुकूमत वक्त को कि पाकिस्तान के अंदर सियासी तजब्जुब है लोगों के अंदर। लोग ये समझते हैं कि जमहूरियत पाकिस्तान के अंदर कमजोर हुई है, और ये कोई अचंभे की बात नहीं है। मुहज़्ज़ब दुनिया के अंदर एहतजाज ऐसे ही होते हैं, लोग अपना अपना काम छोड़ के जाते हैं। बरतानिया की मिसालें आपके सामने हैं, हुकूमतें चलेगी। पिछले दिनों एक पीटर मेडल्सन जो अमेरिका के अंदर एम्बेसडर थे यूनाइटेड किंगडम के, उनकी वजारत जो थी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर नॉर्दर्न आयरलैंड बैक इन द ईयर 1998, वो इसी बेसिस के ऊपर चलेगी कि पूरी बरतानवी कौम जो है वो अलग-अलग जाकर उन्होंने अपनी ट्रेन ड्राइवर ने ट्रेन छोड़ दी, ट्रक ड्राइवर ने ट्रक छोड़ दिया, लोग एक जगह पे 2 दिन के लिए इकट्ठा हुए और ही हैड टू गो।
اس کو ریزائن کرنا پڑا اور اس کے بعد اس نے کبھی برطانوی پالیٹکس کے اندر حصہ نہیں لیا. تو ہم بھی کسی طرح کے ماڈل بنانے جا رہے ہیں احتجاج کا, کیونکہ ایک تو کبھی جو ہے احتجاج سڑکوں پہ آ کر کرنا پاکستان کی جمہوریت کا حصول ہوا کرتا تھا, لیکن پچھلے 2.5-3 سال سے اس حکومت نے اس کو نگیٹ کیا, چادر چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا. آئین پاکستان کے اندر جو بیسک گارنٹیز دی ہوئی تھی فارم آف فنڈامنٹل رائٹ, ان کو نگیٹ کیا, اور اس کے بعد جو ہے لوگوں کے اوپر پیر در پیر پڑتے دی. اب دیکھیں یہ کل کا احتجاج بالکل پرامن ہے, گھر میں بیٹھے ہیں, لیکن میرے اپنے ڈسٹرکٹ قصور کے اندر ہمارے 5 ٹکٹ ہولڈرز ہیں جن کے کاروبار کو سیل لگا دی گئی, جن کے دفاتر کو بند کر دیا گیا, جن کے گھروں پہ ریڈ ہو رہی ہے, وہ گھر چھوڑ کے چلے گئے جی, اور وہ ایف آئی آر میرے پاس موجود ہے. اور ایف آئی آر کیا ہے کہ جی آپ کی فیکٹری تھی اور فیکٹری کے باہر جو ہے وہ گٹر کا ٹکر نہیں, اس کے اوپر ایف آئی آر دے دی ہے. اور گاڈ سے اس طرح نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک ہے, ہم کہہ رہے ہیں ہم پرامن طریقے سے اپنے گھروں میں بیٹھ رہے ہیں, لیکن آپ پھر بھی ہمارے اوپر مطلب ایک فسائیت, ایک جبر کی کیفیت ریاست نے ہمارے خلاف جو ہے وہ جاری کی ہوئی ہے. بالکل ٹھیک ہے. بریگیڈیئر صاحب یہ بتائیے گا کہ آرمی تنصیبات پر حملہ کرنے والوں کا ٹرائل کا جو فورم ہے وہ فوجی عدالتیں ہوں گی, وزیر قانون یہ کہتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ بانی تحریک کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا؟ دیکھیں ابھی 2-3 سی بی ایمز تو ہوئے, تو مجھے تو ذاتی طور پہ بڑی اس پہ تسلی ہے کہ ایسے لگ رہا ہے کہ برف جو ہے وہ پگھل رہی ہے. ٹھیک ہے, یہ 8 فروری کا کل کا جو پروٹیسٹ ہے یہ پی ٹی آئی کے ڈیموکریٹک رائٹ ہے. ویسے تو آج کل جمہوریت اور ڈیموکریسی کے ایسے الفاظ بہت کم سننے میں نظر آتے ہیں, لیکن بہرحال یہ کل کر رہے ہیں. لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے جو میں کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں جب یہ قبائلی علاقے مرج ہوئے تھے کے پی میں, تو مجھے سرتاج عزیز صاحب کی وہ رپورٹ آج بھی یاد ہے. ہم نے اس پہ بڑی وہاں پہ اس کو سراہا تھا کہ اس میں کہا تھا کہ ہر سال 100 بلین روپیز دیے جائیں گے یہ تمام یہ جو ضم شدہ علاقے ہیں ایکس فاٹا, ان کی ڈیولپمنٹ, سیویج, انفراسٹرکچر, ایجوکیشن, ہیلتھ کیئر اور باقی ایڈمنسٹریشن سیٹ اپ, وہ ان کو تمام معاملات کو اسٹیبلش کرنے کے لیے. لیکن وہ اور پر ایئر تھا, تو یہ میرا خیال ہے کے پی جسٹیفائڈ کے پی گورنمنٹ کہ جناب وہ ایک وہ اور دوسرا پہ این ایف سی میں جو ان کا واقعی جو واجبات ہیں بھائی وہ کلیئر ہونے چاہیے. تو ہوپ فلی لیٹس سی کہ این ایف سی کے جو آنے والے دنوں میں کوئی جب ہائیسٹ لیول پہ یہ میٹنگ ہوتی ہے تو شاید اس میں یہ معاملات جو ہے ریزالو ہو جائے. دوسرا میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ان کے پی ٹی آئی کے ہاؤس آف پی ٹی آئی نامنیٹڈ لیڈر آف دی اپوزیشن سینیٹ اور نیشنل اسمبلی کے وہ اب ان پلیس ہو گئے ہیں, اور پرائم منسٹر آف پاکستان نے اسپیشلی گڈ انیشیٹو کہ انہوں نے اپنا سی ایم کے پی کو بلایا اور جو بھی ان کے کچھ تحفظات تھے اسی معاملات میں, فائنینشیل معاملات, کے پی کے واجبات وغیرہ وغیرہ, اس پہ بات چیت کی. میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ چیف منسٹر کے پی بھائی آپ ایک مرتبہ ایکسٹینڈ کریں انویٹیشن ٹو دا پرائم منسٹر. ویسے حالانکہ پرائم منسٹر کے لیے تو انویٹیشن کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو جب چاہے صبح جائے اپنا کسی پروونشل گورنمنٹ میں ہیڈ کوارٹر میں جا کے ملے چیف منسٹر کو, باقی منسٹرز کو, اپنا کیبنٹ اس کو بھی خطاب کرے, ملاقات کرے. دیکھیں یہی طریقہ ہوتا ہے اپنے اچھے تعلقات گڈ ول جنریٹ کرنے کا, اور شام کو واپس آ جائیں. لیکن میں دیکھتا ہوں کہ ابھی تک ہمارے محترم پرائم منسٹر نے خاص کر یہ جو بلوچستان میں اتنا جو خون ریزی ہوئی ہے, اس کے بعد محسن نقوی صاحب گئے ہیں, ہمارے آرمی چیف گئے ہیں, لیکن پرائم منسٹر صاحب میرا خیال ابھی تک کوئٹہ نہیں گئے ہیں. اور اسی طرح میں سمجھتا ہوں ان کو جانا چاہیے پشاور اپنا تاکہ ٹو کریٹ دا گڈ ول اینڈ دا بیٹر انڈرسٹینڈنگ بٹوین دا فیڈرل گورنمنٹ اینڈ دی کے پی گورنمنٹ. دیکھیں یہ بہت ضروری ہے. یہ اس طرح کے بیٹھ کے اور نہ ملاقاتیں کرنا, وہ نہ ریچ آؤٹ کرنا, نہ کمیونیکیشن جو ہے وہ پھر کم ہوتا ہے. جتنا کمیونیکیشن بڑھے گا, جتنی ملاقاتیں بڑھے گی, اتنا آپ دیکھیں گے مسائل جو خود بخود حل ہو گئے. میں بھی کہتا ہوں کہ گنڈا پور صاحب نے ایک بڑی اچھی سجیشن دی تھی, اور میں نے ذاتی طور پر اس کو بہت سپورٹ کیا تھا جب وہ چیف منسٹر تھے, کہ افغانستان کے ساتھ بات چیت میں دیکھیں ہمارے پختون بھائی ہیں, دیر آن بوتھ سائڈ آف دی پاک افغان بارڈر, اور وہ زیادہ بہتر ان کی لیول آف کمیونیکیشن ہو سکتی ہے with this notorious Afghan Taliban government to bring them to their senses and talk sense with them. ٹھیک ہے نا جی, ان میں تھوڑا سا ان کو شرم بھی دلانا ہوتا ہے.
تو انہوں نے کہا کہ جی ہم بیچتے ہیں KP کی لیڈرشپ سے، پختون لیڈرشپ، ٹرائبل جرگا وغیرہ، MID اور پولیٹیکل پارٹی، لیکن وہ ان کو نہیں جانے دیا، یہ وہ معاملہ آگے چل نہیں سکا۔ میں ابھی بھی کہتا ہوں لیٹ دی افغانستان کے ساتھ اگر پولیٹیکل انگیجمنٹ ہونی ہے تو ہماری پولیٹیکل فیڈرل گورنمنٹ کے ٹاپ ریپرزینٹیٹو جائیں، لیکن اس میں KP کے لوگوں کو بھی آن بورڈ لیں، KP کی لیڈرشپ کو۔ یہ ہماری بہن بیٹھی ہیں، سو واٹ از شی فرام دا PMLN، ہے تو یہ اپنا KP میں نا، شی از اے پبلک آفس ہولڈر، اور یہ بھی جائیں KP کے اپوزیشن اور گورنمنٹ کے لوگ، وہ بھی ایسا کوئی ڈیلیگیشن جانا چاہیے ٹو انگیج دی افغان طالبان گورنمنٹ۔ کیونکہ ایک تو دوسرا آپشن ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم جا کے پھر ان کے پاس جو نظر مجھے آ رہا ہے پھر ان پہ جا کے چڑھائی کریں، ان پہ ایئر اسٹرائکس کریں اور معاملہ، اور پھر اس میں انڈینس کا جو ہے زیادہ وہ خوش ہوتے ہیں کہ یہ لڑ رہے ہیں آپس میں، یہ اٹ سوٹس دی انڈینس اف وی آر آل دا ٹائم انوالوڈ ود افغانستان۔ سو یہ بہت معاملات KP کی لیڈرشپ اور ہماری فیڈرل لیڈرشپ، ان تمام کو بیٹھ کے ایک سولوشن کو، ایک لاہ عمل کو ایوالو کرنا ہے، اور وہ یہی کر سکتے ہیں۔ اب میں بہت خوش ہوا جس طرح اپنا فرح خان صاحبہ نے جو باتیں کی ہیں، دیکھیں یہ KP کی ہے، اور میرا خیال ہے کہ وہ جو KP اسمبلی میں جو جرگہ ہوا تھا جس میں گورنر بھی بیٹھے تھے، تمام پولیٹیکل پارٹیز سے، آئی ایم شیور یہ بھی ہوگی وہاں پہ اس میں۔ سو آل پارٹیز آن بورڈ، اٹ شوڈ کم on the same page in KP، اور پھر KP and the federal government should be on board۔ یہی ایک طریقہ ہے پاکستان کو دہشت گردی کے اس خوفناک حالات سے نکالنے کا، for the betterment of the both provinces، چاہے KP ہو چاہے بلوچستان ہو۔ بالکل ٹھیک ہے۔ فرح خان صاحبہ، شارٹلی، بانی تحریک انصاف کی ذاتی معالجین سے علاج کی درخواست مسترد کو کچھ حلقے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ قانونی سے زیادہ سیاسی پیغام دیا گیا ہے۔ دیکھیے جی، بیرسٹر صاحب بھی بیٹھے ہیں ماشاءاللہ، اور میں سمجھتی ہوں کہ لاء میں ان کا مجھ سے زیادہ تجربہ ہوگا۔ ایکچولی جو صوبہ ہوتا ہے وہ طبی عملہ جو ہے وہ ارینج کرتا ہے، چونکہ وہ سرکاری ہوتا ہے، تو جب وہ کسی قیدی کا معائنہ کرتا ہے اور اس قیدی کو خدا نخواستہ کچھ ہوتا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی وہ جو عملہ ہے وہ جواب دہ ہوتا ہے۔ اگر کمپیریٹیولی آپ کسی پرائیویٹ معالج کو لاتے ہیں، ٹھیک ہے آپ کا اس پہ بھروسہ ہے، لیکن خدا نہ خواستہ اگر کسی انسان کو بھی، قیدی ہے جو بھی وہاں ہے، انہیں کچھ ہوتا ہے تو بتائیے جواب دہی۔ جی بیرسٹر صاحب بتائیں گے اور اس پہ؟ کچھ ایسی، جی میں کلوزنگ پہ جانا ہے، بیرسٹر صاحب سے پوچھتے، بیرسٹر صاحب بتائیے گا۔ دیکھیں اسامہ صاحب، یہ ایک ڈریگ قسم کی ڈسکشن ہے کہ ملاقات ہے کہ نہیں ہے۔ ملاقات کروا دینی چاہیے، اور مطلب وہ آئینی قانونی حق ہے، ہر طرح سے اویلیبل ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے۔ یہ فضول کے اندر جو ہے ایک سین کریٹ کیا جاتا ہے۔ اور اب اگر ان کی طبیعت نہیں ٹھیک تو فرح خان صاحبہ یہاں پہ بیٹھی ہے، کیا نواز شریف صاحب کے ساتھ ہر وقت ڈاکٹر عدنان نہیں رہتے تھے؟ ان کے ذاتی معالج تھے۔ تو ہم بھی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ شوکت خانم کے ڈاکٹرز ایک دفعہ چیک کر لیں، آپ رپورٹس ہمارے ساتھ شیئر کر لیں، اگر کوئی سیریس معاملہ ہے تو ہم مل بیٹھ کے، وہ ایک ایسٹ ہے پورے پاکستان کا، پوری دنیا جانتی ہے کہ عمران خان ایک بہت بڑا لیڈر ہے، تو ہم کیوں ان کو اس طرح ان کی صحت کے اوپر کسی قسم کا کمپرومائز کریں؟ آپ لوگوں کو یہ چیزیں فیسیلیٹیٹ کرنی چاہیے، یہی کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہیں، CBMs ہیں، جس سے ایک دوسرے کے قریب آئیں گے، جس سے ایک قومی یکجہتی کی صورتحال بنے گی، اور ہم بہت سارے چیلنجز سے نمٹنے تیار ہو جائیں گے۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس وقت حکومت ہیں، آپ نے دل بڑا کرنا ہے، آپ نے ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے، اور آپ نے یہ سیدھے رستے کی طرف چلنا ہے۔ لیکن اگر آپ جو ہے وہ رستے کو تناؤ دیتے جائیں گے تو پھر یہ آخر کار ٹوٹے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، اس سے نہ میرا بھلا ہونا ہے، نہ کسی اور کا بھلا، پاکستان کی عوام سفر کرے گی۔ بالکل صحیح، بہت شکریہ برسٹر صاحب آپ کا، برگیڈیئر صاحب آپ کا شکریہ، فرح صاحبہ آپ کا شکریہ۔ ناظرین گفتگو آپ نے سنی، آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔